इसलिए कि वो जानते थे कि मंगोल अब उन पर हमलावर होंगे। इससे पहले मंगोल उनके कुछ इलाकों पर हमलावर हो भी चुके थे, और जो इलाके पोलैंड और जर्मनी के थे और जिन पर वो हमलावर हुए थे, वहां उन्होंने हर कारामद चीज को बाकी रखा, जिसमें छकड़े और सन्ना थे। लेकिन इसके बाद का इलाका जहां उनके खिलाफ मुजाहमत की जाती, वहां वो जिंदगी को नीस्तो नाबूद कर डालते। इस तरह वो अपनी सरहद के किनारे किनारे एक मसनूई वीराना बना देते थे। इस वीराने में इतनी सकत न रहने देते कि किसी ऐसे लश्करी जो रसद का भार उठा सके, जो उन पर यूरिश करने के लिए आगे बढ़ सके। मंगोलों का ये काबूगरी का अजीबो गरीब तरीका था। इसकी बुनियाद खाना बदोशों की जबिल्लत थी कि वो अपने आप को दुनिया की नामालूम ताकतों के मुकाबले में महफूज रखें। ये एक नस्ल पहले साकनाने दश्त हर ऐसी चीज पर काबू पा रहे थे जो उनके काम आ सके, और इसे अपने घर की तरफ ले जाना चाह रहे थे। पोलैंड, जर्मनी और यूरोप के दीगर ममालिक अब बड़े हैरान, परेशान और फिक्रमंद थे कि देखें हंगरी के वसी मैदानों में सस्ताने के बाद मंगोल क्या रुख इख्तियार करते हैं। खज़ां के खात्मे पर जब वस्ती यूरोप में बर्फ जमने लगी, बर्फ से पहाड़ों के रास्ते बंद होने लगे, खलियानों में छतों के साए तले ढेरों गल्ला जमा होने लगा, तब मंगोलों ने सरमा की यलगार की तैयारियां मुकम्मल कर लीं। रूस की तरह मंगोलों ने यहाँ भी सरमा को हमले के लिए मुंतखब किया, क्योंकि बड़े बड़े दरिया मुंजमद हो जाते थे और उन पर आसानी से गुजरा जा सकता था, और सरमा की वजह से दुश्मन को लश्कर जमा करने का मौका नहीं मिलता था। लेकिन वो मगरिब पर नजर जमाए बहुत आहिस्ता आहिस्ता हरकत में आए। एक जगह मंगोल रुक गए, इसलिए कि वो दरियाए डैन्यूब को पार करना चाहते थे। अब उन्हें यह खबर न थी कि दरियाए डैन्यूब पर बर्फ की इतनी मोटी तह जम चुकी है जिसके ऊपर से वो गुजर सकते हैं, और ये मालूम करने के लिए उन्होंने अजीबो गरीब तरीका इस्तेमाल किया। मंगोलों ने अपने लश्कर के अंदर से कुछ मवेशी निकाले और उन्हें दरिया के ऊपर यानी बर्फ पर हाँक दिया, और खुद पीछे हटकर बैठ गए। दरिया के दूसरे किनारे जो लोग थे, उन्होंने यही समझा कि मंगोल पीछे हट गए हैं, और दरिया पर जमी हुई बर्फ पर जो जानवर खड़े हैं उनको अपने साथ ले जाना भूल गए हैं। लिहाजा वो फौरन आगे बढ़े और दरिया की जमी हुई बर्फ पर खड़े जानवरों को हाँक कर ले गए। मंगोलों के हरावल दस्ते के लश्करी कोहिस्तानी सिलसिले की बुलंदियों पर छुप कर बैठे ये मंजर देख रहे थे। जब दूसरे किनारों के लोग उनके जानवरों को हाँक कर ले गए, तब उन्होंने जाना कि दरियाए डनूब के ऊपर इस कदर बर्फ की मोटी तह जम चुकी है कि मंगोल लश्कर इसके ऊपर से बाआसानी गुजरकर दूसरी समत जा सकता है। और फिर ऐसा ही हुआ, और मंगोल दरियाए डनूब के ऊपर से गुजरकर नई यलगार करने के लिए तैयार हो गए। सबसे पहले मंगोलों ने होगरान शहर का रुख किया। इस शहर में उस वक्त फ्रांसीसी और लंबार्डी ताजर मौजूद थे, और वो माल का लेन देन कर रहे थे। होगरान शहर के लोगों को जब खबर हुई कि मंगोल उन पर हमलावर होने लगे हैं, तो उन्होंने शहर की फसील जो चोबी थी उसके दरवाजे बंद कर दिए और शहर के अंदर महसूर हो गए। मंगोल अपनी छोटी छोटी मंजनीकों को हरकत में लाए और संगबारी करके उन्होंने फसीले शहर में रखना डाल दिया, और अभी वहां के लोगों को यह एहसास न होने पाया था कि मंगोलों ने शहर को फतह कर लिया। ताजरों को जब खबर हुई कि मंगोल शहर के अंदर दाखिल हो गए हैं, तो उन्होंने अपनी लकड़ी के गोदामों को आग लगा दी, और कारामद माल के इस तरह ज़ाय होने पर मंगोलों ने गजबनाक होकर ताजरों को हल्की हल्की आंच पर भून डाला, ताकि वो बता दें कि उन्होंने अपना बकिया माल कहाँ छुपा रखा है। इसके अलावा 300 आला खानदान जिनका ताल्लुक ऑस्ट्रिया और हंगरी से था, और बेशुमार औरतें एक इमारत में जमा हो गई थीं। उन्होंने दरबारी लिबास पहन रखे थे। मंगोलों ने सोचा कि ये बहुत अमीर लोग होंगे, लिहाजा बातू ने उनके मुतालिक हुक्म दिया कि इन्हें बरहना करके कत्ल कर दिया जाए, लेकिन उनके बेशकीमत कपड़े जिन पर खून के धब्बे न लगने पाएं, एहतियात के साथ उतार लिए जाए। यहाँ बातू खान ने अपने लश्कर के कुछ दस्ते हंगरी के बादशाह बेला के ताक़ुब में लगा दिए थे, इसलिए कि वो हर सूरत में बेला को कत्ल करने का इरादा रखता था। खुद बातू खान दरियाए टेरोल के किनारे किनारे यूरोप के अंदर दूर तक अपनी फतह के अलम बुलंद करता हुआ बहरे एड्रियाटिक के आखिरी सिरे पर यूदेने के मकाम पर जा पहुंचा। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। हंगरी का बादशाह बेला सायों के मैदान जंग से जिंदा बच निकला था। मंगोलों के दस्तूर के मुताबिक किसी दुश्मन कौम के बादशाह को जिंदा नहीं छोड़ा जा सकता था।
بیلا کو جب پتا چلا کہ منگولوں کا ایک دستہ اس کے تعاقب میں لگ گیا ہے، تب وہ کارپتھین پہاڑوں کی خانقاہ سے نکل کر آسٹریا کے دربار میں جا پہنچا۔ یہاں سے وہ بھاگ کر ڈلمیشیا کے ساحل پر پہنچنے میں کامیاب ہوا، لیکن منگول شکاری کتوں کی طرح اس کے تعاقب میں لگے ہوئے تھے۔ منگول وہاں بھی پہنچ گئے، لیکن بیلا بھاگ کر سمندر کے ایک جزیرے میں جا چھپا۔ منگول ساحل پر رک گئے، اس لیے کہ انہوں نے اس سے پہلے پانی کا اتنا بڑا سمندر نہیں دیکھا تھا۔ یہاں ان کے گھوڑے تیر کر پار نہیں جا سکتے تھے، لیکن منگولوں کی خوش قسمتی کے کنارے پر کچھ کشتیاں کھڑی تھیں جو منگولوں نے ضبط کر لیں اور جزیرہ میں بیلا کو تلاش کرنا شروع کر دیا۔ بیلا وہاں سے بھاگا اور کلیزا کے قلعے میں جا کے پناہ لے لی۔ منگول اس کا پیچھا کرتے ہوئے وہاں بھی پہنچ گئے۔ بیلا وہاں سے ٹراؤ کی طرف بھاگا، لیکن اس کی بدقسمتی کہ منگول اس کے تعاقب میں تھے۔ منگولوں سے بچنے کے لیے بیلا نے پھر سمندر کا رخ کیا اور ٹراؤ کے باہر ایک چھوٹے سے جزیرے میں پناہ لے لی۔ منگول اس جزیرے کا رخ کرنا چاہتے تھے کہ باتوں کی طرف سے تیز رفتار قاصد ان کے پاس آئے اور بیلا کا تعاقب کرنے والے دستوں کو اس نے واپس بلا لیا، اس لیے کہ ان کے آبائی دشت سے کچھ قاصد پہنچے تھے۔ یہ قاصد یورپ کی سرزمینوں میں باتوں اور صوبدائی کے پاس یہ پیغام لائے تھے کہ ان کا خان اوغدائی خان مر گیا ہے۔ ساتھ ہی وہ قاصد یہ پیغام لے کر بھی آئے کہ چنگیز خان کے خانوادے کے سب لوگ چنگیز خان کے دستور کے مطابق اپنے وطن واپس چلیں، جہاں عزیزوں کی قرولتائی منعقد ہوگی اور نئے خاقان کا انتخاب کیا جائے گا۔ یہ خبر آنے کے بعد باتوں کے حکم پر ادھر ادھر پھیلے ہوئے سارے منگول لشکر دریائے ڈنوب کے کنارے جمع ہونا شروع ہو چکے تھے۔ خریم بن مقروم اپنے یورت میں اکیلا بیٹھا ہوا تھا کہ یورت کے داخلے پر حسین اور خوبصورت بشار نمودار ہوئی اور شہد برساتی میٹھی اور ہلکی سی آواز میں کہنے لگی، کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ بشار کے یہ الفاظ سن کر خریم بن مقروم چونکا، اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، مسکرایا، پھر کہنے لگا، بشار، میرے یورت میں آنے کے لیے تمہیں اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ آؤ، تھوڑی دیر پہلے قریش کو تم لوگوں نے بلایا تھا، وہ تمہاری ہی طرف گیا تھا، کیا وہ تمہارے ساتھ نہیں آیا؟ مسکراتے ہوئے بشار آگے بڑھی۔ جس نشست پر خریم بن مقروم بیٹھا ہوا تھا اسی نشست پر اس کے قریب جا کر بیٹھ گئی، پھر کہنے لگی، قریش کو میں نے ہی بلوایا تھا، وہ اس وقت اپنے یورت میں کیوں بلایا تھا اس موضوع پر تو میں آپ سے بعد میں بات کروں گی۔ یہاں تک کہتے کہتے بشار کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ خریم اس کی بات کاٹتے ہوئے پھر سے بول پڑا، پہلے کسی اور موضوع پر گفتگو کرنی ہے۔ بشار منہ سے کچھ نہ بولی، مسکراتے ہوئے اس نے اسبات میں گردن ہلا دی۔ کچھ دیر خیمے میں خاموشی رہی، پرسکون آسودہ سی خاموشی۔ اس موقع پر بشار کی گردن جھکی ہوئی تھی، جبکہ خریم اس کی طرف بڑے غار اور بڑے انہماک سے دیکھے جا رہا تھا۔ گفتگو کا آغاز پھر خریم بن مقروم نے ہی کیا۔ اب چپ کیوں ہو گئی ہو؟ بولو نا، جس موضوع پر گفتگو کرنی ہے کیا وہ چپ کا موضوع ہے؟ بشار نے گردن سیدھی کی اور مسکراتے ہوئے اس نے بڑے غور سے خریم بن مقروم کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگی، دراصل موضوع بڑا نازک ہے اور سوچتی ہوں کہ اس کی ابتدا کہاں سے کروں، کہیں آپ برا نہ مان جائیں۔ اس پہ خریم بن مقروم مسکرایا اور کہنے لگا، تم جو کچھ بھی کہنا چاہتی ہو بلا جھجک، بلا کسی خوف کے کہہ دو، میں کسی بات کا برا نہیں مانوں گا۔ اس نے دیکھا کہ کچھ کہنے کے لیے بشار کے ہونٹ کپ کپا رہے تھے، بیچاری کچھ کہہ نہیں پا رہی تھی۔ اس سمے شرم و حیا اور لجاجت کے باعث اس کی آنکھوں میں کچھ ایسی کیفیت تھی جیسے یادوں کے تابندہ آسمان پر انگنت کہکشاؤں کے پیغامات لہرا اٹھے ہوں، جن میں بساط ذات کے سارے زاویے، سارے راستوں کو شفق آلود کر کے رکھ دیا ہو۔ اس کا چہرہ عمیق ارادوں کی ترجمانی کرتی سلگتی خوشبوؤں کی مہک اور زعفرانی اور گلابی لہروں سے پگھلے معصوم جذبات کی ترجمانی کر رہا تھا۔ کچھ دیر ایسا ہی سما رہا، پھر بڑی معصومیت سے بشار نے خریم بن مقروم کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، کیا آج دن کے پہلے حصے میں کسی موضوع پر بابا کی آپ سے گفتگو ہوئی تھی؟ خریم بن مقروم نے گھورنے کے انداز میں تیز نگاہوں سے بشار کی طرف دیکھا، پھر دھیمے سے لہجے میں کہنے لگا، ضرور ہوئی تھی۔ کیا میں پوچھ سکتی ہوں موضوع کیا تھا؟ جس موضوع پر میری تمہارے بابا سے گفتگو ہوئی، کیا تمہیں اس موضوع کا علم نہیں؟ بشار کے چہرے پر گہری اور انتہا درجے کی پرکشش مسکراہٹ بکھر گئی تھی، کہنے لگی، لیکن وہ سب کچھ میں آپ کی زبان سے سننا چاہتی ہوں، یوں جانے اس میں میرا قلبی، میرا ذہنی سکون ہے۔ جواب میں خریم بن مقروم بھی تھوڑی دیر تک مسکراتا رہا، پھر کہنے لگا، اچھا پہلے اشارہ دو کہ تمہارے بابا نے کس موضوع پر تمہارے ساتھ گفتگو کی ہے۔ شرمانے لجانے کے انداز میں چند لمحوں کے لیے بشار نے خریم کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگی، بابا مجھے کہہ رہے تھے کہ انہوں نے آپ سے گفتگو کی ہے،
इस गुफ्तगू के दौरान आपने बाबा पर इंकिशाफ किया था कि आप मुझे पसंद करते हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं और मुझे अपने साथ मंसूब करने के लिए तैयार हैं। करीम बिन मखरूम ने मुस्कुराते हुए बशार की तरफ देखा, फिर कहने लगा, हाँ, मैंने तुम्हारे बाबा से कहा था कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और तुम्हारे साथ सिर्फ मंसूब होने के लिए तैयार नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ शादी करने के लिए भी तैयार हूँ। क्या मैंने गलत कहा था? तड़प कर चौंकने के अंदाज में बशार ने अपना गुदाज खुशबू भरा हाथ करीम बिन मखरूम के मुंह पर रख दिया। कहने लगी, नहीं, ऐसा करके आपने मेरे दिल की तर्जुमानी की है। इससे पहले बख्ताई और तालसी ने भी इस मौजू पर आपसे गुफ्तगू की थी। उन्होंने मुझे कुछ इशारे दिए थे, लेकिन इन इशारों से मुझे इत्मीनान नहीं हुआ था। आज जो बाबा ने मुझ पर इंकिशाफ किया है, तब मुझे कल्बी सुकून और आसूदगी हुई है और मैं आज आपका शुक्रिया अदा करने के लिए आई हूँ कि यहाँ तक कहते कहते बशार को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि उसकी बात काटते हुए करीम बिन मखरूम बोल उठा था, बशार, तुम गलत कहती हो। शुक्रिया तो मुझे तुम्हारा अदा करना चाहिए था। जो अल्फाज तुमने अदा किए, इनसे मैं इत्तफाक नहीं करता। मैं तो एक बड़ा बेबस सा इंसान हूँ। हसरतों के अंबार और जिंदगी की महरूमियों में जंग खाए लोहे और दीमक लगी लकड़ी की तरह पड़ा हुआ था। तुमने अपनी मोहब्बत से नवाज कर ज़माने की धूल और उक़ूबत के समुंदर से निकाल कर बाराने रहमत के सहाब में ला खड़ा किया है। दश्ते सहरा की बेआबो गया वीरानियों और तबाहियों की मुसाफतों से निकाल कर तुमने मुझे साहिलों पर बिखरी मोहब्बत की सीपों और चाहत के खुशबू भरे मनाजिर के अंदर ला खड़ा कर दिया है। बशार, तुमने मुझे अनमोल खजानों की सी अपनी मोहब्बत देकर मेरे लिए अपनी चाहत का दरवाज़ा खोलकर अपने जमाल की रानाइयों को मेरे लिए मखसूस करके मुझे सरमदी अबदी खुशियां दे दी हैं। मेरी झोली, मेरे दामन को मौसमों की करवटों में जन्म लेती तितली और जुगनुओं की कहानियों से भर दिया है। जब तक करीम बोलता रहा, मुस्कुराते हुए बशार उसकी तरफ देखती रही। जब वो खामोश हुआ तो बोल उठी, मैं आपके ख्यालात से इत्तफाक नहीं करती। सबसे पहले मैंने आपसे मोहब्बत की इब्तदा की थी। उस वक्त मेरी मोहब्बत यकतरफा थी और इस यकतरफा मोहब्बत में आपको हासिल करने के लिए तलखियों के सूरज तन्हाइयों की हिद्दत में बेकल नफ्स की तरह दिन और रातें गुजार रही थी। आपने मुझे अपनी मोहब्बत से नवाज कर मेरे जहन की शाहराहों को उस्तवार, मेरे दिल की बस्तियों को आबाद और मेरे जिस्म जान के सारे रवाबित को मजबूत और मुस्तहकम कर दिया है। शुक्रिया तो मुझे आपका अदा करना चाहिए कि मैं तो आपकी मोहब्बत और चाहत को तरस रही थी, इसलिए कि पहले मैंने आपसे मोहब्बत की इब्तदा की थी और मैं दिन रात ये दुआएं मांगती थी कि खुदावंद कुद्दूस अगर दुनिया में मुझे कुछ इनायत करना है तो मुझे करीम बिन मखरूम की मोहब्बत दे दे। मैं ये भी दुआ मांगा करती थी कि इलाही, अगर मैंने अपनी इस उम्र में कोई नेकी की है, कोई सवाब कमाया है, तो इस नेकी और सवाब के सदक़े में करीम बिन मखरूम के दिल में मेरे लिए चाहत डाल दे। ये कहने के बाद बशार थोड़ी देर के लिए खामोश हुई। इसके बाद वो दोबारा करीम बिन मखरूम को मुखातिब करके कहने लगी, ये तो एक मौजू था जिस पर मैं आपसे गुफ्तगू करने आई थी। बस यूं जाने मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती थी कि आपने मुझे अपनी मोहब्बत से नवाजा। अब मैं समझती हूँ कि मैं थका देने वाली मुसाफत तय करके अपनी मंजिल तक पहुँच चुकी हूँ। अब मैं आपसे दूसरे मौजू पर भी गुफ्तगू करना चाहती हूँ। करीम बिन मखरूम ने गौर से बशार की तरफ देखा, फिर कहने लगा, कैसा मौजू? अपने सुर्ख होंठों पर बशार ने जबान फेरी, फिर कहने लगी, दरअसल मैं इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए मुझे ताइसी के माँ बाप ने रवाना किया है और इसमें मेरे माँ बाप की भी रजामंदी शामिल है। वो चाहते हैं कि जहाँ आपकी और मेरी सगाई कर दी जाए, हम दोनों को एक दूसरे से मंसूब किया जाए, वहाँ कुरैश और ताइसी को भी एक दूसरे से मंसूब कर दिया जाए, इसलिए कि वो अंदर ही अंदर एक दूसरे को पसंद करते हैं। कुरैश अब जवान हो चुका है, जंगों में भी आपके साथ हिस्सा लेने लगा है। और यहाँ तक कहने के बाद बशार को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि मुस्कुराते हुए करीम बोल उठा, बशार, अब तुम मेरी जिंदगी, मेरे जिस्म का एक हिस्सा हो। तुम्हारा फैसला मेरा फैसला, तुम्हारा दुख मेरा दुख, तुम्हारी खुशी अब मेरी खुशी है। कुरैश मेरा भाई है, मैं उसे अपनी जान से भी ज्यादा अजीज समझता हूँ। तुम जानती हो कि हमारे पीछे कोई नहीं है। एक खालाजाद भाई है, उमैर बिन नसर, उसे हम अपना खालाजाद भाई कम और सगा भाई ज्यादा ख्याल करते हैं और वो भी हमें सगे भाइयों की तरह चाहता है। वो इस वक्त न जाने अपने तिजारती काफिले के साथ कहाँ होगा, लिहाजा कुरैश के मुतालिक तुम जो भी फैसला करोगी वो मेरे लिए आखिरी होगा। मैं इस मौजू पर कुछ नहीं कहूँगा, तुम इस सिलसिले में खुद कुरैश से बात कर लो। जो वो कहता है उसकी रोशनी में तुम सब मिलकर जो फैसला करोगे वो मेरे लिए आखिरी होगा। अगर ताइसी और कुरैश एक दूसरे को पसंद करते हैं तो मैं समझता हूँ कि यह कुरैश की भी खुशकिस्मती है कि उसे ताइसी जैसी लड़की की सूरत में जिंदगी का साथी मिल रहा है। करीम बिन मखरूम जब खामोश हुआ तो बड़ी ममनूनियत से उसकी तरफ देखते हुए बशार कहने लगी,
آپ نے جو الفاظ میرے لیے کہے ہیں انہیں میں زندگی بھر نہیں بھلا سکوں گی، فراموش نہیں کر سکوں گی کہ یہ میرے لیے ایسی عزت افزائی ہے جس کی میں امید بھی نہیں کر سکتی تھی۔ بہرحال بابا نے تو یہ فیصلہ کیا ہے کہ آج شام کو مجھے آپ کے ساتھ منسوب کر دیا جائے گا، اور اب اس منسوبیت میں تائسی اور قریظ بھی شامل ہو جائیں گے۔ بشار تھوڑی دیر تک خاموش رہی، پھر کہنے لگی، بابا بتا رہے تھے کہ آپ اپنے دشمنوں کی تلاش میں بھی نکلیں گے۔ وہ یہ بھی بتا رہے تھے کہ 2 دن بعد لشکر یہاں دریائے ڈنوب کے کنارے سے دریائے دولگا کے کنارے صحرائے باتوں کی طرف جائے گا۔ بابا نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ پہلے آپ کا خیال تھا کہ آپ صحرائے باتوں نہیں جائیں گے، بلکہ راستے میں ہی اس لشکر کو جو برقائی خان نے آپ کے لیے مختص کیا ہے لے کر اپنے دشمنوں کی تلاش میں نکل جائیں گے۔ آپ کی اس مہم میں ہمارے قبیلے کے علاوہ کرغیز اور مگیار بھی شامل ہوں گے۔ میں بھی آپ کے ساتھ جاؤں گی۔ بابا بتا رہے تھے کہ آپ پہلے قریظ پر زور دے رہے تھے کہ وہ صحرائے باتوں میں جا کر رہے، لیکن قریظ ایسا نہیں چاہتا۔ وہ آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر دشمنوں سے انتقام لینا چاہتا ہے، اس لیے کہ اب وہ جوان ہو چکا ہے، اپنا فرض ادا کرنا چاہتا ہے۔ بشار جب خاموش ہوئی تو مسکراتے ہوئے خریم بول پڑا، بشار تمہارا کہنا درست ہے۔ پہلے میں چاہتا تھا کہ راستے میں ہی اس کو لشکر لے کر شمال کی طرف بڑھ جاؤں، جو برقائی خان نے میرے لیے مختص کیا ہے۔ برقائی خان کے ساتھ میری تفصیل کے ساتھ گفتگو ہو چکی ہے، اور اس گفتگو میں تمہارے بابا کے علاوہ کرغیز سردار گوچمان بھی شامل تھا۔ فیصلہ یہ ہوا ہے کہ دشمنوں سے نمٹنے کے لیے کرغیز اور باشکیری میرے ساتھ جائیں گے۔ تم جانتی ہو کہ ہنگری میں قیام کے دوران منگولوں کے لشکر میں بہت سے مگیار بھی شامل ہو چکے ہیں۔ ان میں سے کچھ مسلمان ہیں، کچھ غیر مسلم، اور جو غیر مسلم ہیں وہ بھی بڑی تیزی سے اسلام قبول کر چکے ہیں۔ انہیں خبر ہو چکی ہے کہ میں مگیار ہوں، وہ میرے دادا کو بھی جانتے ہیں، لہٰذا وہ عقیدت کی حد تک مجھے چاہنے لگے ہیں۔ دشمن سے انتقام لینے کے لیے اب وہ سب مگیار بھی اس مہم میں شامل ہو چکے ہیں۔ بشار میں تم پر یہ بھی انکشاف کروں، جو مکیار منگولوں کے لشکر میں شامل ہوئے ہیں، تم جانتی ہو وہ مختلف خانہ بدوش قبائل سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان کا کوئی سردار اور رہبر نہیں تھا، لہٰذا انہوں نے متفقہ طور پر آپس میں صلاح مشورہ کرنے کے بعد مجھے اپنا سردار تسلیم کر لیا ہے، اور مجھے مکیاروں کے اس فیصلے پر فخر ہے۔ میں ان پر ثابت کروں گا کہ میں ان کی بہتری اور فلاح کے لیے بہت کچھ کروں گا۔ بشار اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی، ہاتھ بڑھا کر خریم بن مخروم کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا، پھر اسے اٹھاتے ہوئے کہنے لگی، اب آپ اٹھیں، میرے ساتھ چلیں، کھانا سب مل کر ہمارے ساتھ کھائیں گے، اور شام تک آپ قیام بھی وہیں کریں گے۔ خریم بن مخروم چپ چاپ اٹھ کھڑا ہوا اور بشار کے ساتھ ہو لیا۔ اسی شام خریم بن مخروم اور بشار اور اس کے بھائی اور تائسی کو ایک دوسرے کے ساتھ منسوب کر دیا گیا۔ 2 دن بعد منگولوں کے لشکر نے دریائے ڈنوب سے دریائے وولگا کی طرف کوچ کیا تھا۔ منگولوں کے خان اوغدائی خان کے مرنے کی بنا پر منگولوں نے یورپ چھوڑنے کا فیصلہ کیا، اور یہ یورپ والوں کی خوش قسمتی تھی کہ منگول واپس جا رہے تھے، ورنہ فتوحات کا جو ریلا انہوں نے شروع کر رکھا تھا، اس کے تحت مزید چند ہفتوں تک وہ پورے یورپ کو کھنگال کے رکھ دیتے۔ واپس جاتے ہوئے منگول سارے مویشیوں کو مشرق کی طرف ہنکائے لیے جا رہے تھے۔ یورپ کے وہ علاقے جو ان کی آمد سے پہلے آباد تھے اور جہاں جہاں انہوں نے قیام کیا، اب وہ ویرانہ ہو گئے تھے۔ منگولوں کے ان حملوں کا مشرقی یورپ کی نشو و نما پر بڑا فیصلہ کن اثر پڑا۔ منگولوں نے مغربی سلافوں اور ہنگریوں کا قلعہ کر دیا تھا۔ ہنگری کے اطراف کے علاقوں کی نصف آبادی کو منگولوں نے قتل کر دیا، اور جن گرمیوں میں وہ قتل عام کر رہے تھے، ان گرمیوں میں چونکہ فصل نہیں بوئی گئی تھی، لہٰذا جو لوگ قتل عام سے بچ گئے وہ قحط اور موسمی بخار کا شکار ہو گئے۔ اس کے برعکس بوہیمیا کے مغرب میں جرمنوں کو مقابلتاً کم نقصان اٹھانا پڑا، اور جرمنی کے جن علاقوں کو منگولوں نے نقصان پہنچایا، وہاں سے ہجرت کرنے والے لوگ سائلیشیا میں جا کے آباد ہو گئے۔ جرمن نسل کے وہ لوگ جو آسٹریا میں آباد تھے، وہ بآسانی ہنگری کے علاقوں میں اپنا تسلط قائم کرنے لگے تھے، جن کی وجہ سے وہاں کی نسل مخلوط ہو گئی۔ یورپ میں بھی منگولوں کی وجہ سے کچھ ایشیائی قبیلے جا کے آباد ہو گئے تھے۔ ان میں بلغاری قیچاق یا تو بلقان میں جا کے آباد ہو گئے، یا ان میں سے کچھ نے اپنے مستقبل کو مستقل طور پر منگولوں کے ساتھ وابستہ کر لیا، اور اب وہ باتوں کے ساتھ صحرائے باتوں کے آس پاس جا کر آباد ہو گئے۔ اقوام میں یہ تلاطم برپا کر کے منگولوں نے یورپ کے اس حصے کا نسلی نقشہ بدل دیا، اور یہ نسلی اختلاط سے نہیں بلکہ ایسا اقوام کے قتل عام سے کیا گیا۔ وہ مفتوح علاقوں سے لوٹ کا مال گھسیٹ کر مشرق کی طرف چل دیے،
اور حیرت کی بات یہ ہے کہ یورپ سے کوچ کرتے وقت کسی کو انہوں نے اپنا جانشین مقرر نہیں کیا۔ جو عورتیں وہ اپنے ساتھ مشرق کی طرف لے گئے، ان کے بچے ان کے آبائی دشت میں ہی بڑے ہونا شروع ہو گئے۔ بہرحال منگولوں نے یورپ کو چھوڑا اور اپنی نئی سرحد انہوں نے بلقان اور کارپیتھیا کے پہاڑوں کے کناروں کی چراگاہوں میں مقرر کی۔